ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात जरा करते हैं जी कि अपनी बात मनवाई कैसे जाए। हम में से हर कोई चाहता है कि जी जो हमारा तरीका है, नजरिया है, ख्वाब है, उसमें लोग हमें हेल्प करें, सपोर्ट करें। और खास तौर पे अगर आप एक लीडर हैं, अगर आप एक लीडरशिप पोजीशन में हैं, या फिर आप अपने खानदान के लिए भी हो सकता है कोई ख्वाब देखते हों, फैमिली के सरबराह की सूरत में, खातून खाना की सूरत में आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ परफेक्ट हो, और उस विजन में आप चाहते हैं कि लोग आपको सपोर्ट करें, आपके हस्बैंड, आपके इन लॉज, आपके बच्चे। लेकिन आपको यकीनन रेजिस्टेंस का सामना भी होता है। कभी कभार लोग आपके नजरिए से, आपके ख्वाब से अग्री नहीं करते, या आपके तरीके से अग्री नहीं करते। एक ही जगह पे पहुंचने के लिए, एक ही गोल को पाने के लिए लोगों के अलग अलग स्ट्रैटेजीज या तरीके हो सकते हैं। लेकिन आप जिस तरह से दूसरों को कन्विंस करने की कोशिश करते हैं, इट सेज अ लॉट मोर अबाउट यू देन योर सर्कमस्टांसेस। कुछ लोग नाराज हो जाते हैं, कुछ लोग इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं, कुछ लोग गुस्से का इजहार करते हैं। अगर उनकी बात ना मानी जाए तो या तो वो विक्टिम मोड में चले जाते हैं, या वो फाइट बैक करने की कोशिश करते हैं। आपको सबसे पहले नजर डालनी है कि व्हाट आर द रिजल्ट्स यू आर क्रिएटिंग इन योर लाइफ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। आज मेरे पास जबरदस्त पैनल है जी। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तमाजुर करीम, जो कि एक माहिर नफ्सियात हैं। बहुत शुक्रिया तमाजुर फॉर मेकिंग टाइम। वी ऑल्सो हैव माई वेरी डियर फ्रेंड उमैर जालियावाला, हु आई हैव टू गेट बैक टू। उमैर, आई एम सो सॉरी, मुझे तुमसे बात भी करनी है, लेकिन आज इस शो के बाद डेफिनेटली आई एम गोइंग टू गिव यू अ कॉल। आखिर में जी डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं, हु इज अ चेंज मेकर, एंड वील फाइंड आउट कि आप अपने अंदर तब्दीली लाकर अपने माशरे, अपने इर्द गिर्द, अपनी कम्युनिटी में क्या जबरदस्त बड़े चेंजेस क्रिएट कर सकते हैं। सर, ये इख्तिलाफ होता है कि मेरी सुनी नहीं जाती, जो मेरे ख्यालात हैं, मेरे आइडियाज हैं, चाहे वो वर्क प्लेस में हो या घर में हो, वो कहती हैं कि हम कन्विंस नहीं कर पाते लोगों को। आपके ख्याल में खवातीन क्या मिस्टेक करती हैं? अच्छा, ये आर्ट ऑफ परसुएशन है, एंड आई थिंक एवरीवन शुड लर्न दिस। आई थिंक कि खवातीन असर्टिवनेस कम दिखाती हैं। दे हैव टू बी मोर असर्टिव। कम्युनिकेशन के ऊपर थोड़ा सा काम करना है, जिसके अंदर कंसाइज स्टेटमेंट्स यूजुअली खवातीन नहीं बनाती। बहुत तमहीद बांधती हैं, बहुत लंबी बात करती हैं। कंसाइज स्टेटमेंट्स आर ऑलवेज बेटर when you want to persuade other people. जैसे उन्होंने कहा कि sometimes statistics, जैसे वर्क प्लेस की बात करें, sometimes statistics work, but sometimes also drawing from a little bit of personal story works as well. But however, statement should be concise and communication should be effective along with the narrative. मैंने ये भी नोट किया है कि वो झिझकती हैं, उनको ऐसा लगता है कि कोई उनको बकायदा मौका देगा बात करने का। अपनी स्पेस बनाना मेरे ख्याल में एक और दूसरा आर्ट है, इसी से जुड़ी हुई बात है, वो नहीं बना पाती हैं। आपने ये नोटिस किया? बिल्कुल। आई थिंक कि जैसे कि जो इम्पोस्टर सिंड्रोम है, जो कि लोगों की आम फहम में लोग यूज करते हैं, इम्पोस्टर सिंड्रोम, वो भी खवातीन में ज्यादा पाया जाता है, बिकॉज दे आर द वंस हु आर लेस कॉन्फिडेंट देन मेन। मर्द हजरात जो हैं वो बड़ी कॉन्फिडेंटली बात करते हैं खड़े होकर, तो और खवातीन जो है वो सही बात कर रही होती है, हालांकि उन्होंने पढ़ा भी होता है, अच्छी स्टूडेंट्स भी रही होती हैं, पर वो वर्क प्लेस पे जरा नीचे आवाज में बात करेंगी और जरा झिझक के बात करेंगी। सो दे हैव टू वर्क ऑन देयर कॉन्फिडेंस। आई थिंक जो आप बात कर रही थी इम्पोस्टर सिंड्रोम को अगर मैं अपने व्यूअर्स के लिए समझाऊं कि आपके पास सलाहियत भी है, आपके पास नॉलेज भी है, लेकिन फिर भी आप डाउटफुल हैं कि क्या मुझे ये कहना चाहिए, क्या मेरा ये इख्तियार है कि रिलेशनशिप्स देरपा नहीं होते, डिवोर्सेस की तरफ हम जा रहे हैं। और ऐसा लगता है कि यही बात कि अग्रेशन एक टकराव में आता है। अगर आपके कोई डिफरेंसेस हैं भी तो अपने स्टांस से पीछे हो जाने को हम बड़ा नेगेटिव कॉनोटेशन में देखने लगे हैं, एंड दैट इज वाई वी आर अनएबल टू अंडरस्टैंड अ पर्सन। और जब हम कन्विंस करने भी किसी को जाते हैं, हम चाहते हैं कि हमारी बात 100% मान ली जाए, विन विन नहीं, मैं जीतूं अगला हार जाए। ये माइंडसेट कैसे बदलें? ये तो ये कि योर इमोशंस शुड वर्क फॉर यू रादर देन अगेंस्ट यू। बिल्कुल। तो मैरिज में भी ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इमोशनल रेगुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। बी ये कि साइकोलॉजिकली प्रूवन है कि आप जब फेवर किसी को देते हैं तो आप यू आर एबल टू परसुएड देम मोर। ठीक है, तो जितने सॉफ्ट, एम्पैथिक और कंपैशनेट आप अपने रिलेशनशिप में होंगे, उतना ही आसान होगा आपकी कम्युनिकेशन भी और एक दूसरे के साथ चलना भी और समझना भी एक दूसरे को। सो ऑब्वियसली यू हैव टू वर्क ऑन दोज वेरिएबल्स एज वेल। बिल्कुल सही। जहां तक इसकी बात है, एक असर्टिवनेस में और स्टबननेस में फर्क है। असर्टिव होना विद योर नीड्स इज वन थिंग, और स्टबन होना कि नहीं हर दफा मेरी ही बात, माई वे और हाईवे वाली सिचुएशन अगर आप शादी में करेंगे तो ऑब्वियसली दो लोगों का चलना एक साथ बड़ा मुश्किल हो जाएगा। डू यू थिंक women are taught to be passive aggressive? यानी जो टेम्पलेट्स हम अपने घर में देखते हैं
مدرس کے پاس اگر یہ رائٹ نہیں ہے نا, اگر ہم پچھلی جنریشن اس بات پہ بڑا پرائڈ لیتے ہیں نا کہ جی ہم تو لڑتے نہیں تھے, ہم تو زبان نہیں چلاتے تھے, لیکن پھر آپ پیسو اگریسو بھی تھے, آپ کا اپنا انداز تھا, اور وہ ایک عجیب سا کمبینیشن بن گیا ہے اب کہ لوگ اگریسو بھی ہیں, اسٹبن بھی ہیں, اور پیسو اگریسو بھی ہیں. Is that working against women? 100%. And women tend to be more passive aggressive than men, کیونکہ men are وہ aggression show کر دیتے ہیں, وہ غصہ دکھا دیتے ہیں, پر women جو ہیں وہ اس وقت تو چپ کر جاتی ہیں, خاموش رہ جاتی ہیں, لیکن پھر وہ گرج پال کے رکھتی ہیں, اور پھر وہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد ایک فائل بنا کے رکھتی ہیں. جب غصہ آتا ہے ہم کہتے ہیں نکالو میرا کھاتا, میں بتاتی ہوں کیا کیا غلط ہوا ہے. اور پھر وہ جب لڑائی ہوتی ہے تو پچھلی دفعہ جو ہوا تھا وہ یوں ہوا تھا اور یہ ہوا تھا. 1999 میں تم نے مجھے یہ کہا تھا. بالکل, اس وقت تم نے مجھے جو نا سیر نہیں کرائی تھی اور کہا تھا میں بریسلٹ لے کے دوں گا, جو نہیں ہوا. ہاں, اور پھر جو روٹی بناتے ہوئے ایک طنز آتا ہے, اور پھر جو ہے وہ سالن سرو کرتے ہوئے دوسرا آتا ہے, تو سٹل طنز وہ بھی رشتے کا کھاں ہے. تو آئی وڈ سے کہ obviously اگر آپ کو پیسو اگریشن ہو رہا ہے سو ڈیل ود دیٹ. معذور, آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ اپنی بات منوانے میں کئی ایسی چیزیں آپ کو بچے سے کرانی پڑتی ہے جو وہ ولنگلی نہیں کرنا چاہے گا, چاہے آپ اس کو پڑھائی کا بولیں, چاہے آپ اس کو ویڈیو گیم نہ کھیلنے کا بولیں, چاہے آپ اس کو نیٹ فلکس سے دور کریں. سو ہاؤ ڈو یو ایکچولی نیگوشیٹ ود اے چائلڈ؟ ہر دفعہ ایک ٹرانزیکشن تو نہیں ہو سکتی نا یہ. بالکل. اچھا, جو یہ کہتے ہیں کہ بچوں سے دوست بنے, اس کا تو یہ مطلب یہ ہے کہ تو انڈرسٹینڈ یور چائلڈ, اس کی نیڈس کو سمجھیں. کیا اسے, جیسے بچے جو بعض پڑھائی میں اچھے نہیں ہوتے, انہیں لرننگ ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں, لرننگ ڈس آرڈرز ہوتے ہیں, سو اس کو سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے کہ پھر اسکول میں کوئی ایشو ہو سکتا ہے بچہ بلی ہو رہا ہو, اس لیے صبح اٹھ کے جو ہے ہر دفعہ اسکول جانے سے ریزسٹ کر رہا ہو. سو بچے کو سمجھنا, اس کی نیڈس کو سمجھنا, اس کی پرابلمس کو سمجھنا, اور اسے ڈسمس نہیں کر دینا, ارے ہم تو چل کے جاتے تھے 4 میل اسکول اور پھر بھی بہانے نہیں بناتے تھے. یہ جو ہے وہ صحیح طریقہ نہیں ہے. بٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کا بچے کے لیے وہ پرابلم اتنی ہی بڑی ہے کیونکہ وہ ایک چھوٹا بچہ ہے. دوسرا یہ کہ دیر آر ویریس بہیویئرل ٹیکنیکس اینڈ تھراپیز جو آپ بچے کے لیے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. واٹ اباؤٹ پنشمنٹ؟ ہمیں تو بچپن میں سزا ہی ملتی تھی نا, اور سزا کے خوف سے کئی کام کرائے جاتے تھے کہ آنے دو ابو کو بتا دیں گے, یا پھر اس زمانے میں آپ جیسے گو ان دا کارنر, اسٹینڈ ان دا کارنر, اسکولز میں بھی ہوتا تھا, ٹیچرز بھی کرتی تھی, کلاس سے باہر کھڑا کر دیتی تھی. یہ طریقے ڈسپلن کرنے کے, بات منوانے کے آج استعمال کرنے چاہیے؟ میں کہوں گی نہیں. آئی وڈ سے کہ یہ اچھے نہیں ہیں, اور یہ انہوں نے کوئی بہت اچھے اثرات نہیں چھوڑے. بہت سارے بچوں کے اندر فیئر آف اتھارٹی, جو کہ بڑے ہو کے جو ہے وہ لو سیلف اسٹیم اور لو لیول آف کانفیڈینس کے اندر چلکتا ہے. اور جتنا لوگ کہتے ہیں کہ پیار محبت بگاڑ دیتا ہے, بٹ ایکچولی یہ ٹرو نہیں ہے. پیار محبت آپ کو نرش کرتا ہے, آپ کو گرو کرتا ہے, آپ کو پوٹینشیل دیتا ہے. پیار محبت بگاڑ کی وجہ نہیں بنتا. صحیح. ٹیک اے فیو ٹپس فرام تمازر ایز ویل بفور وی کلوز. تمازر, اگر آپ کسی کے انکار کو پرسنلی لیتے ہیں اور آپ ایک ہمارے یہاں نی جرک ریئیکشن ہوتا ہے کہ سارے تعلق ختم کر دو, اگر یہ میری بات نہیں مان رہا تو اس کا مطلب ہے مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں رکھنا. آئی تھنک دیٹ از آلسو اے ٹراما ریسپانس. کیا کہیں گے, اینڈ ہاؤ ڈو وی گیٹ آؤٹ آف اٹ؟ نہیں بالکل. ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم ڈفرینٹ لوگ ہیں, ہم ڈفرینٹ ماحول سے آئے ہیں, ہم ڈفرینٹ جگہوں پہ پیدا ہوئے ہیں, ڈفرینٹ انوائرمنٹ کے اندر براٹ اپ ہوا ہے, یہ سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے. تو اوبیسلی ہمارے بلیف سسٹم بھی الگ ہیں. ڈسپائٹ کہ ہم چلو ایک ہی ملک کے, ایک ہی شہر کے شہری ہوں, ایک ہی علاقے میں بھی رہتے ہیں, اس کے باوجود ہمارے بلیفس اور اوپینین میٹر کریں گے, کیونکہ ہماری اپ برنگنگ اور ہماری سوشل سچویشنز ہمارے بلیفس بناتے ہیں. ایگزیکٹلی. سو دوسروں کے ڈفرینسز کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں. یو شوڈ ہیو اے لٹل گریٹیٹیوڈ. اگر سب لوگ ایک ہی جیسا سوچیں گے تو زندگی میں مزہ کیسا رہے گا, دنیا میں کیسا مزہ رہے گا. اچھا, یہ لا تعلق ہو جانا یہ اچھی اسٹریٹجی نہیں ہے. اگر کوئی آپ کی بات نہیں مان رہا, انگیج کریں ان کو, انگیج کریں, ان کی سمجھیں, کچھ ان کی مانیں, کچھ اپنی منوائیں, لیکن یہ کہ آئی وڈ سے کہ بلیفس پہ تو اسپیشلی بلیفس اور اوپینینس کے اوپر ڈفرینس کو اپریشیٹ کریں رادر دین کہ آپ اپنی ہی منوائیں. آئی تھنک دس از بریلینٹ ایڈوائس, اینڈ کاش کہ ہم میں اتنی سمجھداری آ جائے, اور خاص طور پہ جب ہم ہیٹڈ ایموشن میں ہوتے ہیں, جب ہم بہت پیشنیٹلی کسی چیز کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں. لیکن بڑی زبردست بات تمازر نے کی تھی کہ ڈو ناٹ لیٹ یور ایموشنز گیٹ دا بیسٹ آف یو. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ آپ کی کون سی اسٹریٹجی کام کرتی ہے دوسروں کو پرسویٹ کرنے کی؟ خیال رکھیں. خدا حافظ.